शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप इस वक्त मौजूद हैं उर्दू मिरेकल्स पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं राम मंदिर से आने वाली इस वीडियो के बारे में, जिसमें अल्लाह का एक बहुत बड़ा मुजज़ा हुआ। हिंदुओं के चेहरे क्यों डरे सहमे हुए थे? रमज़ान का चांद नज़र आते ही ऐसा क्या हो गया था कि हिंदुओं के चेहरों पर हवाइयाँ उड़ने लगी? हिंदुओं की इस कदर बुखलाहट का क्या राज था? हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके हमारे चैनल का भी हिस्सा बन जाइएगा। दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक की आमद है। हर तरफ खुशियाँ बिखरी हुई हैं। भारत के मुसलमान जो कि बेहद गमज़दा और दिल बर्दाश्ता हो चुके हैं, आमद रमज़ान ने उनके चेहरे पर एक बार फिर से खुशी की कलियाँ खिला दी हैं। हिंदुओं ने इस खुशी को भी गारद करना चाहा, मगर रमज़ान का चाँद नज़र आते ही अल्लाह ताला का ऐसा मोजज़ा हुआ कि अब उम्मीद है पूरे रमज़ान हिंदू मुसलमानों के खिलाफ कोई भी साजिश नहीं करेंगे। दोस्तों, ये वाक़या राम मंदिर में पेश आया जिसने सबको हैरान कर दिया। मुसलमानों की ज़िंदगी में माह रमज़ान बेहद अहमियत का हामिल है, और इस मुबारक महीने में मुसलमान इंतहाई खुशू के साथ इबादत करते हैं। रोज़ा दुनिया के तकरीबन हर मज़हब में इबादत के तौर पर मौजूद है, लेकिन इसे पूरा करने के अपने अपने तरीके हैं। दोस्तों, अयोध्या के मुसलमानों के लिए रमज़ान किसी तोहफे से कम नहीं है। जब उनके ज़हम कुछ मुंतबिल होंगे और उन्हें सुकून नसीब होगा, वो जब भी कभी राम मंदिर के पास से गुजरते हैं तो उनके सीनों में वही तकलीफ उभर कर आती है जो बाबरी मस्जिद को मुनहदम होते हुए देखकर उन्होंने महसूस की थी। बेशक उन्होंने बड़ी कारी ज़रब लगाई और मुसलमानों को बेहद तकलीफ पहुंचाई, लेकिन फिर भी मुसलमान अल्लाह ताला पर तवक्कल रखते हुए खामोश थे, दुखी थे, और अब रमज़ान की आमद से उनमें एक नया जोश और जज्बा भर गया है। वहीं हिंदुओं की साजिशों में भी इजाफा हो गया है। मुसलमानों को एक बार फिर से मुतमिन देखकर वो फिर से साजिशों के ताने बाने बुनने लगे हैं। इस बार भी उन्होंने कुछ ऐसी साजिश की कि मुसलमान हैरान रह गए। आमद रमज़ान के वक्त भी हिंदू अपनी फितना साजियों से बाज नहीं आए, मगर अल्लाह का मोजज़ा देखकर मुसलमान खुशी और जोश से अल्लाह अकबर के नारे लगाने लगे। नाज़रीन गिरामी, रमज़ान का चाँद नज़र आने से कुछ दिन पहले अयोध्या में एक दीवाना शख्स कहीं से चलते फिरते आ गया। वो अल्लाह अल्लाह सुबहान अल्लाह जैसे अल्फाज अपने मुंह से निकाल रहा था, जिससे मुसलमानों को अंदाज़ा हो गया था कि वो एक मुसलमान शख्स है, मगर उसके घर बार के बारे में किसी को भी कोई खबर नहीं थी, ना ही उसके बारे में कोई जानता था कि वह कहाँ से आया है और अयोध्या में आने का उसका मकसद क्या था। वो सुबह से शाम तक एक ऐसे मुकाम पर बैठा रहा, लोग उससे पास से गुजर रहे थे, उसे देख रहे थे, किसी ने अज़राए हमदर्दी उसे खाना भी खिला दिया था। मगर जब रात गहरी हुई तो उसी पागल शख्स के चीखने की आवाज़ें सुनाई देने लगी। मुसलमान परेशान हुए और जल्दी से अपने अपने घरों से बाहर निकले तो उन्होंने देखा कि वो पागल शख्स भागता हुआ आ रहा है और उसके पीछे कुत्ते पड़े हुए थे जो हिंदुओं के थे। उन्होंने अपने घर और मवेशियों की रखवाली के लिए उन्हें पाल रखा था। वो बहुत ही खूनखार थे और तब तक किसी पर हमला नहीं करते थे जब तक हिंदुओं की तरफ से कोई इशारा न मिल जाता। मुसलमानों ने जब हिंदुओं की ऐसी फितनासाजी देखी तो अफसोस से सर हिलाने लगे। हिंदुओं ने अपनी शिद्दत पसंदी की इंतहाओं को एक पागल शख्स पर भी नहीं रोका था और इस पर भी कुत्ते छोड़ दिए थे। मुसलमानों ने उस पागल को एक जगह पर बिठाकर पानी वगैरह पिलाया और इसके बाद एक नेक दिल बूढ़ा जो कि अपने घर में अकेला रहता था उस पागल को अपने साथ ले गया। पागल के पास एक छोटी सी गठरी भी थी जिसमें शायद उसके कपड़े वगैरह बंधे हुए थे। वह गठरी भी उसी बूढ़े शख्स के सुपुर्द कर दी गई जो उस पागल शख्स को पनाह दे रहा था। सब अपने अपने घरों को लौट गए। अगले दिन सभी लोग उस पागल शख्स की खैरियत दरियाफ्त करने के लिए गए। वो चाहते थे कि उसका नाम पता कहीं से मिल जाए और वो उसे बाहिफाजत उसके घर में पहुंचा दे, लेकिन यहाँ पर उसे हिंदू अपनी शिद्दत पसंदी के हाथों मजबूर होकर नुकसान पहुंचा सकते थे या कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर कर देते जिससे मुसलमानों को तकलीफ पहुंचती। इस्लाम ने मुसलमानों को मुसलमान का भाई करार दिया, इसलिए अब उस मजजूब शख्स की हिफाजत करना भी सब मुसलमानों का फ़र्ज था। उसका ख्याल अपने दीनी हुक्म और इंसानियत के नाते रख रहे थे, मगर वो नहीं जानते थे कि उस मजजूब शख्स की बदौलत उन्हें क्या कुछ देखने को मिलने वाला है। अगले दिन जब तमाम मुसलमान बुरे आदमी के घर इकट्ठे हो गए तो उस पागल का हुलिया दुरुस्त करने का सोचने लगे। इसलिए उसके सामान को खोला गया तो उसमें से एक कागज़ निकल कर गिरा। कागज़ पे लिखी हुई तहरीर को पढ़कर सब हैरान रह गए। ये एक नाकाबिले यकीन बात थी, लेकिन मुसलमानों ने उस पर यकीन कर लिया, क्योंकि इस्लाम मजहब ही ऐसा है कि उसमें अल्लाह ताला कभी भी कोई भी मोजज़ा वकूफ़ पज़ीर कर देते हैं। उस कागज़ पे लिखी तहरीर ये थी कि ये महबूब शख्स जिस किसी को भी मिले वो इसका ख्याल रखे और जहाँ कहीं भी ये जाना चाहे इसे आगे बढ़ने दे। इसका कोई भी वारिस नहीं है।
لیکن یہ اللہ کا برگزیدہ بندہ ہے اور مذہب اسلام سے تعلق رکھتا ہے۔ رمضان کی آمد ہونے والی ہے، یہ رمضان کے سارے روزے رکھتا ہے، اس لیے کوئی بھی غلطی سے اس کا روزہ نہ توڑوا بیٹھے۔ اس بات کی مکمل گارنٹی ہے کہ یہ روزہ رکھنے کے بعد اسے پورا بھی کرتا ہے۔ مسلمانوں کو پتہ چل گیا تھا کہ اس مجذوب شخص کا کوئی والی وارث نہیں ہے، اس لیے سبھی اس کا خیال رکھنے لگے، لیکن سبھی کو پتہ تھا کہ یہ کچھ دن کا مہمان ہے اور پتہ بھی نہیں چلے گا جب یہ کہیں پر چلا جائے گا۔ آخرکار انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئیں اور وہ دن آ ہی گیا جس کا مسلمانوں کو بہت ہی شدت سے انتظار تھا۔ آج چاند رات تھی، صبح سبھی کو روزہ رکھنا تھا۔ آمد رمضان کا یہ موقع سبھی کے لیے بہت بھلا تھا۔ سبھی لوگ نماز عشاء کرنے کے بعد تراویح ادا کرنے کے لیے ایک جگہ پر اکٹھے ہو چکے تھے۔ انتہائی عقیدت اور محبت کے ساتھ نماز تراویح ادا کی جا رہی تھی۔ تراویح پڑھانے کے بعد مولانا صاحب نے مسلمانوں کو درس و تدریس دی اور اس کے بعد سب میں میٹھا تقسیم کرنے کے بعد اپنے اپنے گھروں کو جانے کی اجازت دے دی۔ سب لوگ اپنے اپنے گھروں کو لوٹ کے اس مجذوب شخص سے سبھی کا دھیان بٹ گیا جو اس کے ساتھ یہاں پر آیا تھا۔ سبھی اپنے اپنے گھروں میں چین کی نیند سو رہے تھے کیونکہ صبح اٹھ کر سحری بھی کرنی تھی اور اس کے بعد ذکر و اذکار بھی کرنا تھا، اس لیے سبھی مسجدوں سے واپس لوٹنے ہی سو گئے تھے، مگر سب اچانک ہی بکھلا کر اٹھ بیٹھے تھے کیونکہ اس مجذوب شخص کی چیخنے کی آواز ایک بار پھر سے آ رہی تھی۔ سبھی جلدی سے اٹھے اور اپنے گھروں سے باہر بھاگے۔ ہندوؤں سے کچھ بعید نہیں تھا، انہوں نے ایک بار پھر مجذوب شخص کے پیچھے شاید کتے چھوڑ دیے تھے جس کی وجہ سے اس کے چیخنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ سبھی اکٹھے ہو کر بھاگنے لگے، مگر آج مجذوب شخص تھا کہ مل ہی نہیں رہا تھا، البتہ اس کے چیخنے کی آوازیں سبھی کو سنائی دے رہی تھی۔ سبھی یہاں وہاں بھاگتے دوڑتے اسے تلاش کر رہے تھے۔ سبھی کو اپنی غلطی کا احساس تھا کہ انہوں نے اس مجذوب شخص کو اپنی ذمہ داری پر رکھ تو لیا مگر اس کا خیال نہیں رکھ پائے۔ اس کے بارے میں خیال نہ کرنے پر سبھی پچھتا رہے تھے، مگر اب پچھتانے سے کچھ نہیں ہونے والا تھا۔ ضرورت اس بات کی تھی کہ اسے جلد سے جلد ڈھونڈ لیا جائے۔ اب تو اس کے چیخنے کی آوازیں بھی مدھم پڑتی جا رہی تھی، اس لیے سبھی بھاگتے ہوئے اسے ڈھونڈ رہے تھے۔ جب ایک شخص نے دھیان لگا کر سنا تو اسے پتا چلا کہ یہ آواز رام مندر کی طرف سے آ رہی ہے۔ مسلمان بہت زیادہ پریشان ہو گئے کیونکہ رام مندر ہندوؤں کی ملکیت تھا اور وہ اس مجذوب شخص کے ساتھ کچھ بھی کر سکتے تھے۔ وہ جلدی سے رام مندر کی طرف بھاگے، ان کی یہی کوشش تھی کہ جلد از جلد رام مندر تک پہنچا جائے۔ بھاگتے دوڑتے وہ رام مندر کی حدود میں داخل ہوئے تو سامنے کا منظر دیکھ کر ان سب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ تمام مسلمان بے اختیار سجدے میں گر گئے اور اللہ اکبر کے نعرے لگانے لگے۔ وہاں اس قدر زیادہ شور تھا کہ کان پڑی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی۔ اللہ اکبر کے نعروں کو سن کر ہندو بھی اٹھ کر اپنے گھروں سے باہر نکل آئے اور رام مندر میں اکٹھے ہو گئے، مگر آگے کا نظارہ ان کے لیے بھی اتنا ہی حیرت کا سبب بنا تھا جتنا کہ مسلمانوں کا تھا۔ انہوں نے دیکھا کہ وہ مجذوب شخص جو روزے رکھا کرتا تھا وہ رام مندر کے بیچوں بیچ بیٹھا ہوا تھا اور نماز پڑھ رہا تھا، اور اس کے ارد گرد روشنی چھائی ہوئی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے فرشتوں کی آمد رام مندر میں ہو رہی ہو اور وہ اس کی حفاظت کر رہے ہوں، جبکہ وہ کتے جو ہندوؤں کے تھے وہ اس کے پیچھے لگے ہوئے تھے اور اب اس طرح سے چپ بیٹھے ہوئے تھے جیسے وہ اسی مجذوب شخص کے غلام ہوں۔ صرف اتنا ہی نہیں، ہندوؤں کی حیرت کی انتہا اس وقت حد سے تجاوز کر گئی جب ان کتوں کے مالک نے آگے بڑھ کر انہیں اپنے ساتھ لے جانا چاہا تھا اور کتوں نے انہیں پر حملہ کر دیا اور پھر سے مجذوب شخص کے پاس جا کر بیٹھ گئے۔ وہ مجذوب شخص اللہ اکبر سبحان اللہ جیسے الفاظ اپنے منہ سے نکال رہا تھا جسے وہ کتے بہت ہی عقیدت کے ساتھ سن رہے تھے۔ رمضان کا چاند نظر آتے ہی رام مندر میں اتنا بڑا معجزہ ہوا تھا کہ ہندو دم باخود تھے اور جس طرح آئے اسی طرح سے واپس لوٹ گئے تھے، جبکہ مسلمانوں کے دلوں میں جو سکون بڑا تھا اس کی مثال پیش کرنا بھی ناممکن تھا۔ ابھی رمضان شروع ہوا تھا کہ مسلمانوں کو ان کا تحفہ اللہ کی طرف سے مل گیا تھا۔ دوستو، روزے کو قیامت کے دن مسلمانوں کے لیے ڈال کہا گیا ہے۔ تمام عبادات کا اللہ تعالیٰ نے اجر مقرر کر دیا ہے، مگر روزے کا اجر خود اللہ تعالیٰ نے بندے کو قیامت کے دن تحفۃً دینے کا وعدہ فرمایا ہے۔ اس لیے رمضان المبارک میں پورے دل کے ساتھ روزے رکھیں۔ روزہ رکھنے کے بعد جب آپ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں تو اپنے فلسطینی بھائیوں کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں کیونکہ انہیں ہماری دعاؤں کی بے حد ضرورت ہے۔ مزید ویڈیو اپڈیٹس کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل آئیکن پر بھی کلک کر لیجیے گا۔